तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम पर। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अभी हम हिस्किल की किताब का मुताला कर रहे हैं, जो पुराने अहदनामे के अंबिया अकबर की लिखी किताबों में से एक है। मैं समझता हूँ कि ये हम सब के लिए एक सुनहरी मौका है कि हम यहाँ बाहम मिलकर हिस्किल की किताब का मुताला कर रहे हैं, क्योंकि मैं समझता हूँ कि बहुत ही कम चर्चेज में हिस्किल की किताब का मुताला किया जाता है, लेकिन खुदावंद ने हमें ये सुनहरी मौका बख्शा है कि हम बाहम मिलकर इसे सीखें। जब हम इस किताब को खोलते हैं तो इसमें छुपे खजानों की तलाश करते हैं। इसलिए अगर आपने गुज़िश्ता एक साथ देखी और उनसे फैज़याब हुए तो मैं चाहूँगा कि आप अपने रिश्तेदारों और जानने वालों की हौसला अफजाई करें कि वो भी इन एक साथ में हमारे साथ शरीक हों और ये जाने कि बाइबल मुकद्दस में हिस्किल की किताब क्या कहती है। अजीज़ो, हम हिस्किल की किताब के 14वें और 15वें बाब पर पहुँच चुके हैं। गुज़िश्ता किस्त में हमने 13वें बाब का मुताला किया और हमने खुदा के कलाम और झूठे नबियों के खिलाफ, चाहे वो मर्द हों या ख़ातीन, उनकी अदालत पर गौर किया जो लोगों से सलामती और इत्मीनान का झूठा वादा करते हैं। और आज हम 14वें और 15वें बाब में हम उसकी अदालत पर गौर करेंगे जो कि कौम के रहनुमाओं और शहर पर गिरती है। लेकिन उससे पहले प्रोग्राम के आगाज़ में मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादिम का खैर मकदम करना चाहूँगा, भाई यूसुफ रियाज का। खुशामदीद भाई। शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। नाज़रीन, हम एक छोटे से वक्फे के बाद मुताले का बाकायदा आगाज़ करेंगे। खुशामदीद भाई। आपका शुक्रिया। मैं चाहूंगा कि आप 14वें और 15वें अबवाब के मुतालिक कुछ बताएं और उन्हें उन्वान भी दें। हम 14वें बाब में दो बातों को देख सकते हैं। अदालत का पैगाम जो रहनुमाई और शहर के लिए है। पहली ता 11वीं आयत बुरे और शरीर रहनुमा के लिए अदालत का पैगाम, और 12वीं आयत से लेकर बाब के आखिर तक शहर पर अदालत का पैगाम है। उन्होंने एक मर्तबा कहा, ये शहर एक चक्की है और हम गोश्त, जो ना तो चक्की में अच्छे ना ही गोश्त में जो कि यरूशलेम है खो जाएगी, और गोश्त जो कि कौम है बिखर जाएगी। सो लोगों पर और शहर पर अदालत होगी। और फिर 15वीं आयत में वो यरूशलेम की शरारत की मनफी सूरत की बात करता है, जबकि 16वें बाब पर पहुंचकर हम उनकी मुस्बत शरारत को देखते हैं, यानी कि उन्होंने लोगों के साथ कुछ अच्छा ना किया और वो शरारत से भरे थे, जिसे हम आने वाले 16वें बाब में देखेंगे। सही भाई यूसुफ, मैं रहनुमाओं पर अदालत के हवाले से चंद एक आयात को पढ़ना चाहूँगा। रहनुमाओं पर अदालत। फिर इसराइल के बुजुर्गों में से चंद आदमी मेरे पास आए और मेरे सामने बैठ गए। तब खुदा उनका कलाम मुझ पर नाजिल हुआ कि ए आदमजाद, उन मर्दों ने अपने बुतों को अपने दिल में नस्ब किया है और अपनी ठोकर खिलाने वाली बदकारी को अपने सामने रखा है। क्या ऐसे लोग मुझसे कुछ दरियाफ्त कर सकते हैं? इसलिए तो उनसे बातें कर और उनसे कह के खुदा यूं फरमाता है कि बनी इसराइल में से हर कोई जो अपने बुतों को अपने दिल में नस्ब करता है और अपनी ठोकर खिलाने वाली बदकारी को अपने सामने रखता है और नबी के पास आता है, मैं खुदावंद उसके बुतों की कसरत के मुताबिक उसको जवाब दूंगा, ताकि मैं बनी इसराइल को उन्हीं के ख्यालात में पकड़ूं, क्योंकि वो सब के सब अपने बुतों के सबब मुझसे दूर हो गए हैं। इसलिए तो बनी इसराइल से कह के खुदा यूं फरमाता है कि तौबा करो और अपने बुतों से बाज आओ और अपने बुतों से बाज आओ और अपनी तमाम मकरूहात से मुंह मोड़ो।
क्योंकि हर एक जो बनी इसराइल में से या उन बेगानों में से जो बनी इसराइल में रहते हैं मुझसे जुदा हो जाता है और अपने दिल में अपने बुत को नस्ब करता है और अपनी ठोकर खिलाने वाली बदकारी को अपने सामने रखता है और नबी के पास आता है और उसकी मार्फत मुझसे दरियाफ्त करे, उसको मैं खुदावंद आप ही जवाब दूंगा और मेरा चेहरा उसके खिलाफ होगा और मैं उसको बाइस हैरत और अनगश्त नुमा और ज़रबुल मसल बनाऊंगा और अपने लोगों में से काट डालूंगा और तुम जानोगे कि मैं खुदावंद हूँ। भाई यूसुफ वो लोगों की बात करता है, इसराइल के घराने की, जिन्होंने अपने बुतों को अपने दिल में नस्ब किया और ठोकर खिलाने वाली बदकारी को अपने सामने रखा। लोगों की शरारत किस दर्जे तक पहुंच चुकी है। हम यहाँ पर दो बातें देख सकते हैं। जैसा कि इन आयात में जिनको आपने पढ़ा 3 मरतबा दोहराया गया है, वो अपने बुतों को अपने दिल में नस्ब करते हैं। दिल मोहब्बत और जज्बात का महवर है। वो शहवत परस्ती है, उन्हें नापाकी से मोहब्बत है, बुत परस्ती से मोहब्बत है। और वो ना सिर्फ इन चीज़ों से मोहब्बत करते हैं, बल्कि वो कहता है कि वो अपनी ठोकर खाने वाली बदकारी को अपने सामने रखते हैं और वो मजीद शर्मिंदा नहीं हैं, बल्कि उन्हें उस पर फख्र है। इसे हमें मुकाशफा की एक बात याद आती है। उनके माथों पर उस हैवान की मोहर है। मतलब ये कोई ढकी छुपी बात नहीं कि मैं दरअसल बुत परस्ती करता हूँ, बल्कि ये बहुत ही वाज़ेह है कि मुझे इस पर फख्र है और मैं इस पर शेखी मारता हूँ। यहाँ पर दरअसल मसला दोहरा है कि दिल भी नापाकी पसंद करता है और इंसान को उस पर शर्मिंदगी भी नहीं है और साथ ही वो खुदा के पास आकर उससे ये भी पूछते हैं। इसके बावजूद हम ज़बूर 66 में ये पढ़ते हैं कि अगर मैं बदी को अपने दिल में रखता तो खुदा मेरी ना सुनता। लेकिन वो इस शरारत और इस बदी के बावजूद खुदा के पास आते हैं और उससे पूछते हैं और खुदा कहता है कि क्या ऐसे लोग मुझसे कुछ दरियाफ्त कर सकते हैं? क्या इन्हें तवक्को है कि मैं इनके सवालों के जवाब दूंगा? क्या इसका मतलब यह है कि खुदाम ने इनको रद्द कर दिया है? और क्या उसने उनको हमेशा के लिए रद्द कर दिया है? और क्या कोई दूसरा मौका नहीं है? यकीनन है, खुदा उन्हें बुलाता है और 6 आयत में कहता है कि तौबा करो और अपने बुतों से बाज आओ। और मैं कहूंगा कि तौबा की बुलाहट कलाम के हवाला जात में बार बार वाज़ेह तौर पर मिलती है, पुराने और नए अहदनामे दोनों में। गोया खुदाम कहता है, मैं जानता हूं कि तुम गुनाह में गिर सकते हो और इसके बावजूद मैं अपनी रहमत के दरवाजे तौबा की शर्त पर खोलता हूँ। शरीर अपनी राह को तर्क करे और बद किरदार अपने ख्यालों को और हमारे खुदा की तरफ फेरें, क्योंकि वो कसरत से माफ करेगा। भाई यूसुफ एक बहुत ही हौलनाक बात लिखी है। 4 आयत है, मैं खुदावंद उसके बुतों की कसरत के मुताबिक उसको जवाब दूंगा। इस जुमले का क्या मतलब है? जिसके दिल में उसके बुतों की कसरत है जबकि वो अपने बुतों की कसरत के मुताबिक आता है, क्या मतलब? यानी ये है कि वो एक हौलनाक अदालत का सामना करेगा। मैं कलाम से एक मिसाल देना चाहूंगा, साउल बिन कैस बिन्यामीनी की। उसने अपनी बादशाही के आगाज में कुछ अच्छे काम किए और आखिरी अयाम में वो खुदा से अलग हो गया और अपने बुतों को अपने दिल में अपने सामने रखा। उसने क्या किया? उसने तमाम अफसू नगरों को मुल्क से निकाल दिया। लेकिन अफसोस के बादशाह उसने वैसा ही किया जैसा इमसाल में लिखा है कि कुत्ता अपनी कह की तरफ फिर से लौटता है। वो फाल निकालने वालों और अफसू नगरों के पास फिर से लौटा, यहाँ तक कि जब वो भेस बदल कर उस औरत के पास गया और उसने सैमुअल को ऊपर बुलाने का मुतालबा किया, तो उसने जवाब दिया, क्या तू नहीं जानता कि साउल ने क्या कहा है? क्योंकि वो नहीं जानती थी कि वो साउल ही था जिसने भेस बदल रखा था। क्या तू नहीं जानता कि साउल ने सब अफसू नगरों को, जादूगरों को मुल्क से निकाल दिया है? फिर तो क्यों मेरी जिंदगी के लिए जाल बिछवा रहा है कि मुझे मार डाले? सो उसने खुदा के नाम की कसम खाई, जो कि सच में बहुत बुरी बात है। फिर क्या हुआ? खुदावन ने उसको जवाब देने के वक्त सैमुअल को भेज दिया और लिखा है, मैं उसको ज़रबुल मिसल बनाऊंगा और उसको काट डालूंगा। खुदावन ने सैमुअल के वसीले साउल पर अदालत का ऐलान किया कि कल तू और तेरे बेटे मेरे हाथ होंगे। और साउल उसी रोज मारा गया जब फिलिस्तियों ने उसको मारा और उसके साथ बदसलूकी की। इससे हमें एक मिसाल मिलती है इस अफसोसनाक बात से जो हम यहाँ पर देखते हैं बादशाही के आखिर में। इसलिए इस हिस्से से जो पैगाम हमें मिलता है वो तौबा का पैगाम है। तौबा का पैगाम, तौबा करो और अपने बुतों से बाज आओ और अपनी तमाम मकरूहात से मुंह मोड़ो। हमें 9वीं आयत पर गौर करने की ज़रूरत है। मैं चाहूँगा कि आप इसके मुतालिक हमें बताएं। और अगर नबी कुछ फरेब खाकर कहे तो मैं खुदावंद ने उस नबी को फरेब दिया
اور اپنا ہاتھ اس پر چلاؤں گا اور اسے اپنے اسرائیلی لوگوں میں سے نابود کر دوں گا، اور وہ اپنی بدکاری کی سزا برداشت کریں گے۔ نبی کی بدکاری کی سزا ویسی ہی ہوگی جیسی سوال کرنے والے کی بدکاری کی، تاکہ نبی بنی اسرائیل پھر مجھ سے بھٹک نہ جائیں اور اپنی سب خطاؤں سے اپنے آپ کو ناپاک نہ کریں، بلکہ خدا فرماتا ہے کہ وہ میرے لوگ ہوں اور میں ان کا خدا ہوں۔ اس سے کیا مراد ہے کہ اگر نبی کچھ فریب کھا کر کہے تو خداوند ہی ہے جو اسے فریب دینے والا ہے؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ میں یہاں پر اندھے پن کی سزا کا عکس دیکھ رہا ہوں۔ ہم بائبل کے کچھ حصوں میں کچھ ایسی باتیں دیکھتے ہیں جو لوگوں کو الجھا دیتی ہیں، مثلاً جب وہ یہ کہتا ہے کہ خداوند نے فرعون کے دل کو سخت کر دیا۔ سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا خداوند نے فرعون کے دل کو اس لیے سخت کیا تاکہ اس کو سزا دے سکے؟ کیا یہ معقول ہے؟ جب ہم خروج کی کتاب پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس سے پہلے کہ خدا فرعون کے دل کو سخت کرتا، فرعون نے خود اپنے دل کو سخت سے سخت کیا۔ جی، اور جب انسان اپنے دل کو بار بار سخت کرتا ہے تو اسے خداوند کو موقع ملتا ہے کہ وہ اس کے دل کو سخت کرے، اور ہم یہی بات زبور 81 میں بھی دیکھ سکتے ہیں، جو کہ دراصل خدا کے اپنے لوگوں کے ساتھ معاملات کے حوالے سے ہے، اور وہ 11ویں آیت میں کہتا ہے کہ پر میرے لوگوں نے میری بات نہ سنی اور اسرائیل مجھ سے رضامند نہ ہوا، اور نتیجہ یہ نکلا کہ پس میں نے ان کے دل کو ہٹ پر چھوڑ دیا تاکہ وہ اپنے ہی مشوروں پر چلیں۔ خداوند نے اس فریب کو ہونے دیا جبکہ وہ شخص اپنے لیے جھوٹ کا انتخاب کرتا ہے، اور یہ دراصل کلیسیا اٹھائے جانے کے بعد ہوگا۔ یہ بت پرستی کی روح ہے جس کے متعلق ہم نے پڑھا اور اس کا عکس ساؤل میں بھی دیکھا۔ ایک بار پھر سے کلیسیا کے اٹھائے جانے کے بعد آئے گی، اور یہی بات مسیح نے متی 12 میں کہی۔ جب ناپاک روح آدمی میں سے نکلتی ہے تو سوکھے مقاموں میں آرام ڈھونڈتی پھرتی ہے پر نہیں پاتی، لیکن جب وہ نہیں پاتی تو اپنے پہلے مکان میں لوٹ آتی اسے جھڑا ہے، ہوا اور یعنی آراستہ صاف پاتی اور ہے۔ آراستہ، پھر جا کر 7 روحیں اپنے ساتھ بری ہمراہ لے آتی ہے، اور وہ داخل ہو کر وہاں بستی ہے، اور اس آدمی کا پچھلا حال پہلے سے بھی بدتر ہو جاتا ہے۔ گویا خداوند یہ کہنا چاہتا ہے کہ ان لوگوں کی بت پرستی کا انجام آغاز سے بھی بدتر ہوگا، اور میں کہنا چاہوں گا کہ یہ دوسرے تھسلنیکیوں کے 2 باب اور مکاشفہ کے 13ویں باب میں لکھا ہے کہ وہ بت پرستی اور غیر معبودوں کی طرف پھر لوٹیں گے۔ دوسرے تھسلنیکیوں کے 2 باب میں کہا گیا ہے کہ اسی سبب سے خدا ان کے پاس گمراہ کرنے والی تاثیر بھیجے گا، صحیح۔ اور جتنے لوگ حق کا یقین نہیں کرتے بلکہ ناراستی کو پسند کرتے ہیں وہ سب سزا پائیں گے۔ جہاں تک میں آپ کی بات کو سمجھا ہوں، فریب سے مراد ہے کہ اگر نبی کچھ فریب کھا کر کہے تو میں خداوند نے اس نبی کو فریب دیا۔ یہ فریب ایک سزا ہے، سزا، کیونکہ نبی خدا کے پاس نہ گیا تاکہ اس کی راہوں کو جانے، بلکہ بالکل۔ غالباً اس نے اپنے ذہن سے باتوں کو جواب دینا شروع کیا، 1 بار 2 بار 4 بار، اور وہ خداوند کے پاس نہ گیا، لہٰذا خداوند نے اسے سزا کے طور پر فریب دیا۔ یہ اندھے پن دل کی سزا کی سختی کی مانند ہے، جیسا کہ آپ نے فرعون کی کہانی میں بتایا۔ آپ کی بات کی تصدیق کرنے کے لیے اگر ہم اخیاب کی کہانی پر غور کریں، جب یہوشفت اور وہ جنگ کرنا چاہتے تھے اور انہوں نے خداوند سے پوچھا، بلکہ جھوٹے نبیوں سے پوچھا، اور خداوند نے ہمیں آسمانی منظر دکھایا، اور خداوند نے فرمایا کون اخیاب کو بہکائے گا، اور ایک بری روح نے ایک بات کہی اور پھر دوسری نے کہی، اور پھر ایک بری روح آئی اور کہنے لگی کہ اسے میں بہکاؤں گی۔ اس نے کہا کہ میں جا کر اس کے سب نبیوں کے منہ میں جھوٹ بولنے والی روح بن جاؤں گی۔ خداوند نے کہا تو اسے بہکائے گی اور غالب بھی ہوگی، اور اسی لیے چونکہ اخیاب نے خداوند سے دریافت نہ کیا، اسی لیے خداوند نے اس کے آگے جھوٹے نبی کو بھیجا جس نے کہا تو غالب آئے گا، تو جیتے گا اور فتح مند لوٹے گا اور جلالی تاج لیکن پہنے اگر گا۔ وہ خداوند سے پوچھتا، خداوند اسے اپنی دراصل سوچ خداوند بتاتا۔ اس کو خبردار کرتا ہے۔ صحیح، بہت شکریہ۔ ابھی ہم ایک رپورٹ دیکھیں گے، پھر مطالعے میں آگے بڑھیں گے۔ بائبل ہمیں سکھاتی ہے کہ یروشلم کی شرارت کے سبب سے بھلے ہی نوح اس شہر کو خبردار کرنے کو آ جاتا تو بھی وہ نہ سنتے۔ تصور کیجئے کہ نوح کا ان لوگوں کے پاس آنا کتنی سنجیدہ بات ہے، لیکن نوح کے دنوں میں بھی لوگوں نے اس کی نہ سنی۔ یہی رد عمل یروشلم کے لوگوں کا بھی ہوتا اگر نوح ان کے پاس آتا۔ دلچسپ بات ہے کہ لوگ آج کے دور میں نوح کی کشتی تلاش کر رہے ہیں، لیکن میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم وہ کشتی ڈھونڈ بھی لیں تو کتنے لوگ اس دریافت کے سبب سے ایمان لائیں گے؟ یا ہمیں یہ پوچھنا چاہیے کہ اگر آج خود نوح ہی ہمارے پاس آ جائے تو؟ لوگوں نے نوح کی نہ سنی،
ना ही दानियल और ना ही हिस्कियल की, ना खुदावन के किसी और नबी की। जहाँ तक नबूकत नजर का सवाल है, उसने दानियल की बातों पर गौर किया। दानियल दुनिया के पहले शहंशाह के महल में काम कर रहा था। मेरा मतलब है, नबूकत नजर भले ही कसदी दानियल को जानते थे और जानते थे कि वो खुदा पर ईमान रखता है। खुदा कहता है कि कदीम लोगों ने नूह, दानियल या अयूब की बातों पर कान न धरा। 12वीं आयत से लेकर 14वीं आयत तक यहाँ बात ये हो रही है कि जब मुल्क गुनाह करता है, और 14वीं आयत में खुदा कहता है कि वो 3 अशखास यानी नूह, दानियल और अयूब को भेजता है। तो भी खुदा फरमाता है कि वो अपने सदाकत से फक्त अपनी ही जान बचाएंगे। उसने इन 3 नामों का इंतखाब क्यों किया? भाई, ये दूसरा हिस्सा है जो शहर पर होने वाली अदालत के मुतालिक, और इससे पहले के हिस्से में वो रहनुमाओं पर होने वाली अदालत की बात करता है। आप क्या कहेंगे? मैं इस सवाल को दुरुस्त करना चाहूंगा। ये 3 मरतबा शहर में भेजे ना गए, बल्कि वो मौजूद थे। जी। हम यिर्मयाह की किताब के 5वें बाब पर चलते हैं। जी। यिर्मयाह 5 में वो कहता है, अब यरूशलेम के कूचों में इधर उधर गश्त करो और देखो और दरियाफ्त करो और उसके कूचों में ढूंढो। अगर कोई आदमी वहां मिले जो इंसाफ करने वाला और सच्चाई का तालिब हो, तो मैं उसे माफ करूंगा। इसका मतलब है कि यिर्मयाह के दिनों में एक ही ईमानदार शख्स यरूशलेम में मिल जाता तो खुदा शहर को माफ कर देता। सही। लेकिन हालात बदतर होते गए, इसलिए वो कहता है वो एक नहीं बल्कि 3 का तालिब है। और सिर्फ 3 नहीं बल्कि बेहतरीन 3, यानी रूह, दानियल और अयूब। और अगर ये 3 मिल जाते तो क्या शहर को ना बचाते, बल्कि मुश्किल से अपनी ही जान रास्तबाजी से बचाते। सो खुदावंद उन्हें हलाक ना करता क्योंकि वो दीनदार थे, लेकिन वो किसी और को बचाने के लायक ना होते। और मैं इन तीनों की जिंदगी से ये सबक सीखता हूं कि वो तीनों मुश्किल हालात में रहे और वो तीनों कठिन हालात में रहे। जरा नूह के मुतल्लिक सोचें, जिसके दौर में सारी जमीन बदकिरदारी से भर गई और दुनिया इस हद तक बिगड़ गई कि खुदा ने कहा, मैं इंसान को हलाक कर दूंगा। और इससे ये साबित होता है कि एक दीनदार और खुदापरस्त इंसान के पास मुश्किल से मुश्किल हालात में बहाना नहीं। ये ना कहें कि आपके दिन मुश्किल हैं, क्योंकि नूह के दिन ज्यादा मुश्किल थे, लेकिन वो रास्तबाजी में कायम रहा। और अय्यूब के दिन बहुत मुश्किल थे। और यहाँ पर मैं ये कहूँगा कि, और कहने से पहले माजरत करता हूँ, कि ऐसे में इंसान बेईमान और काफिर हो जाता है। अगर उसने ऐसा किया तो हम कहेंगे उसे माफ किया गया। बहरहाल क्या उसने ऐसा किया था? इब्लीस को ये तवक्को थी कि वो बेईमानी और कुफ्र करेगा, लेकिन उसने खुदा को मुबारक कहा। खुदावंद ने दिया, खुदावंद ने लिया। खुदावंद का नाम मुबारक हो। और अय्यूब हमसे ये कहता है कि तुम भी दीनदारी में कायम रह सकते हो। और हिस्कियल दानियल के हम उम्र था। और ये बात आम नहीं है कि कोई अपने हम उम्र का हवाला दे, और अमूमन लोग पुराने अहदनामे के पुराने नबियों का हवाला देते थे, लेकिन अपने हम उम्रों का एहतराम नहीं करते। लेकिन हिस्कियल एहतराम करता है। वो मोहतरम शख्स है। और दानियल का एहतराम करता है। बेशक वो मोहतरम शख्स था, और उन तमाम मुश्किल हालात के बावजूद जिनमें वो रहा, और यहाँ तक कि उसे शेरों की मांद में डाल दिया गया। और क्योंकि उसने दुआ की, क्या ऐसा हो सकता है? सिर्फ दुआ करने से उसे शेरों की मांद में डाला गया। वो वफादार रहा। और हम तीनों से सबक सीखते हैं। भाई, हम एक और सबक भी सीख सकते हैं। उन्होंने खुद को अपनी रास्तबाजी से बचाया, जिसका मतलब है कि इंसान की रास्तबाजी सिर्फ उसी के लिए है, और वो लोग जमीन पर थे। सो अगर देखा जाए तो कोई जाकर अयूब या दानियल से या नूह से निजात देने की दरखास्त नहीं कर सकता। जब लोग मर जाएंगे तो वो जमीन पर क्या छोड़ जाएंगे? क्या कोई भी शख्स जमीन पर रहते हुए या उसे छोड़कर आसमान पर जाने के बाद किसी की निजात का सबब बन सकता है? क्या वो किसी को निजात या माफी दे सकता है? मुझे इस बात पर बहुत गुस्सा आता है। गुस्सा ना कीजिए, गुस्सा किए बगैर मुझे जवाब दीजिए। जवाब देता हूँ। मुझे बहुत दुख होता है उन करोड़ों लोगों पर जो इस हलाकत की सोच के कायल हैं। क्या खुदा के कलाम में कोई भी एक पुख्ता या वाज़ेह सबूत नहीं कि क्या इंसान शिफायत कर सकता है या फिर कोई दरमियानी मौजूद है? क्या बाइबल मुकद्दस में ये नहीं लिखा क्योंकि खुदावंद एक है और इंसान और खुदा के बीच एक दरमियानी है, यानी खुदावंद यीशु मसीह? और हम यीशु के सिवा किसी और के तालिब क्यों हों? और यिर्मयाह की बात हम लोगों पर क्यों सादिक आती है कि मेरे लोगों ने 2 बुराइयां की। उन्होंने मुझ आबे हयात के चश्मे को तर्क कर दिया और
اپنے لیے حوض کھودا، شکستہ حوض جن میں پانی نہیں ٹھہر سکتا۔ اور ہم کہاں دیکھتے ہیں کہ ایک مردہ شخص دوسرے کی شفاعت کے لیے دعا جی، کرتا ہے؟ ٹھیک اور ہے۔ جہنم میں وہ شخص ابراہم سے منت کرتا ہے کہ میں تیرا پوتا ہوں، تو ابراہم اسے جواب دیتا ہے میں کچھ نہیں کر سکتا۔ صحیح۔ آپ کا مطلب ابراہم کا پوتا یعنی اس کی نسل سے، بہرحال ابراہم اس کے لیے کچھ نہ کر جی، سکا۔ کیا اس نے اسے جی، پانی کی بوند بھی پہنچائی؟ ایسا نہیں ہوا۔ مطلب یہ بائبل کے مطابق نہیں کہ ہم سوچے کہ انسان شفاعت کر سکتا ہے یا ہماری دعا سن سکتا ہے اور ہمیں خدا کے نزدیک لا سکتا ہے۔ یہ بائبل کے مطابق نہیں، کیونکہ ایک ہی درمیانی اور ایک ہی شفاعت کرنے والا ہے۔ لیکن یہ بھی نامعقول بات ہے کہ ہم خود سے ماننے لگ جائیں کہ کوئی ایسا شخص ہے جو بہت لوگوں کی دعاؤں کو سن سکتا ہے ساری دنیا کے مختلف حصوں کے اندر۔ اس طور پر سوچنے سے ہم اس انسان کو لامحدود قرار دے رہے ہیں، جبکہ لامحدود صرف خدا ہے۔ ایسا کرنے سے ہم اس شخص کو الہی قرار دے رہے ہیں۔ بالکل، یہ علم خدا میں جان لیوا حماقت ہے اور حماقت ہے، نامعقول بات ہے اور بائبل کے مطابق نہیں۔ کیونکہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک شخص خدا کی مانند صحیح۔ ساری دنیا کے لوگوں جی۔ کی دعا کو سن سکتا ہے اور سب کو نجات دے سکتا ہے، اور بائبل کہتی ہے کہ نجات خداوند جی۔ سے ہے اور اس نے یہ جلال کسی دوسرے صحیح۔ کو نہیں بخشا۔ بالکل، اور اس نے یہ جلال کسی دوسرے کو نہیں بخشا۔ بھائی یوسف، 15ویں باب کو عنوان دیجیے گا۔ 15ویں باب کا عنوان کیا ہے؟ یروشلیم اچھی میں نہیں ہے۔ یہ عنوان ہے۔ جی، تو یہ صحیح عنوان یہ ہے۔ 15ویں باب جی۔ کے لیے ایک اچھا عنوان ہے۔ یروشلم کو 3 درختوں سے تشبیہ دی گئی ہے اور ان میں سے امتیاز کرنا بہت اچھا رہے گا۔ اسے زیتون کے درخت سے تشبیہ دی جی۔ گئی ہے اور قضات کی کتاب کے 9ویں باب میں نہ صرف زیتون سے بلکہ انجیر اور انگور کے درخت سے بھی۔ زیتون کا درخت اسرائیل کو گواہ کے طور پر پیش کرتا ہے کیونکہ اس کا تعلق ابراہم سے ہے اور وہ اس کا بیٹا ہے، اور انجیر کے درخت کی تشبیہ میں ہم اسرائیل کے قومی امتیازات کو دیکھتے صحیح۔ ہیں، اور خاص کر کے ہیکل میں عبادت، اور انگور قضات کی کتاب میں خداوند نے کہا جو کہ انسان اور خوشی خدا کرتی ہے۔ دونوں کو خوش کرتی صحیح۔ ہے۔ سو حقیقی ایماندار کو خدا اور انسان دونوں کو خوشی دینی چاہیے۔ مسیح ایسا ہی تھا، اور وہ کہتا ہے انگور کا حقیقی درخت میں ہوں، وہ کس قدر خوش کرتا ہے اور کروڑوں لوگوں کو کس طرح خوش کرتا ہے۔ لیکن میں کہوں گا کہ افسوس کہ اسرائیل ناکام رہا۔ ناکام رہا۔ جنگلی انگور اگے، اور پھر اس نے ایک اہم بات کی، چونکہ انگوروں کے درخت سے میں نہ ملی تو کیا وہ کسی کام کا ہے؟ بالکل نہیں۔ پر میں کہوں گا کہ ایسے درخت بھی ہیں جو پھل نہ لائیں تو ہم ان کو کاٹ کر لکڑیاں استعمال کر سکتے ہیں۔ بہت سی چیزیں بن سکتی ہیں، لیکن انگور کا درخت کیا کرے گا اگر اسے میں ہی نہ حاصل ہو؟ وہ کسی کام کا نہیں، اسے آگ میں جھونکا جائے گا، اور اسرائیل کی قوم کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوگا۔ اس نے جنگلی انگور اگائے اور اس سے خدا کو کچھ نہ مل سکا، لیکن اسرائیل لہلہاتی تاک ہے جس میں پھل لگا، اس لیے وہ کسی کام جی۔ کا نہیں سوائے جلائے جانے کے، کوئی مستقبل نہیں سوائے آگ میں جھونکے جانے کے۔ آپ نے بتایا کہ اسرائیل کو 3 درختوں سے تشبیہ دی گئی ہے، انجیر، زیتون اور انگور کا درخت۔ صحیح۔ تاک میں اچھے انگور نہ لگے جن سے خدا اور انسان خوش ہوں، بلکہ جنگلی انگور لگے۔ لیکن مسیح انگور کا حقیقی درخت ہے جس نے اپنی پاک زندگی سے خدا کو خوش کیا اور صلیبی کام سے انسان اور کروڑوں جانوں کو زمین سے خوشی دیتا آیا ہے، یعنی جو اس کو جانتے ہیں۔ اور انگور کے درخت سے اور کچھ نہیں حاصل جی۔ ہوتا سوائے انگور کے۔ صحیح۔ اگر وہ انگور اگاتا ہے تو وہ پھلدار ہوتا یا نہیں ہوتا؟ پھلدار ہوتا ہے یا نہیں؟ اگر اس میں کوئی پھل نہیں تو وہ بیکار کیونکہ ہے، اس کی لکڑی آگ میں جلانے کے سوا کسی بے کام شک وہ نہیں بیکار آتی۔ ہے۔ صحیح۔ آئیے مہمانوں سے ان کا سوال جانیں۔ 7ویں آیت میں لکھا ہے، اور میرا چہرہ ان کے خلاف ہوگا، وہ آگ سے نکل کر بھاگیں گے پر آگ ان کو بھسم کرے گی، اور جب میرا چہرہ ان کے خلاف ہوگا تو تم جانو گے کہ خدا ان میں ہوں۔ جب وہ آگ سے نکل آئیں گے تو کیا تب بھی آگ انہیں بھسم کرنے والی ہوگی؟ ٹھیک ہے، مطلب 15ویں باب کی 7ویں آیت میں یروشلم کی اچھی میں نہ ہونے کی بات ہوئی، اس پر آپ کیا کہیں گے بھائی یوسف؟ اس کے متعلق ہمیں بتائیں۔ جیسا کہ ہم نے سیکھا کہ اگر تاک میں کوئی پھل نہیں لگتا تو وہ دراصل بیکار ہوتی ہے اور اس کی ڈالیوں سے کچھ حاصل نہیں ہو سکتا سوائے آگ میں جھونکے جانے کے، اور یہاں وہ کہتا ہے کہ میں یروشلم کو آگ میں ڈالوں گا۔ اور متی کے 22ویں باب میں مسیح یہاں پر ایک بادشاہ کے بیٹے کی شادی کی تمثیل سناتا ہے۔ لوگوں نے بغاوت کی اور بادشاہ کے تمام سفیروں کو قتل کر دیا، اور دعوت نامے کی تحقیر کی تو بادشاہ قہر میں آیا اور اپنی فوجوں کو بھیجا اور قاتلوں کو ہلاک کر دیا اور ان کے شہر کو جلا دیا۔ اور میں کہوں گا کہ یروشلم کو ماضی میں جلایا گیا، نبوکت نظر کے دنوں میں، اور پھر میں کہوں گا کہ تیتس کے دنوں میں بھی جلایا گیا، لیکن برا مستقبل آنے کو ہے اس بڑی مصیبت کے دور میں، بلکہ تمام ملکوں کو اس کی غیرت کی آگ کھا جائے گی، کیونکہ وہ یکلخت ملک کے تمام باشندوں کو تمام کر ڈالے گا۔ آگ شریر لوگوں کی منتظر ہے،
اور یہ بائبل کی واضح تعلیم ہے، اور ہم یہ خبر لوگوں کو اس لیے نہیں دیتے کہ ہم لوگوں کو عذاب میں ڈالنا چاہتے ہیں، بلکہ اس کے برعکس ہم ان کا بھلا چاہتے ہیں، اور بغیر ایمان کے اور توبہ خداوند کی عدالت کے سوا اور کچھ نہیں ہے۔ عدالتوں میں جب سزا سنائی جاتی ہے تو فیصلہ سنانے والا اس پر دستخط کرتا ہے۔ یہاں خداوند یروشلم پر عدالت کرتا اور فیصلہ سناتا ہے کہ وہ اچھی میں نہیں۔ 8ویں آیت میں باب کے آخر میں ہے کہ خداوند فرماتا ہے جبکہ خداوند بات کر چکا ہے، سو اس نے اس پر مہر ثابت کی اور دستخط کیا۔ کیا کسی کے لیے اس کی بات کو بدلنا ممکن ہے؟ کبھی نہیں۔ ٹھیک ہے، شکریہ بھائی یوسف۔ ہم پروگرام کے اختتام پر ہیں، اب ہم مہمانوں سے ان کی رائے جانیں گے۔ آپ تیار ہیں؟ 14ویں باب میں ہم نے جانا کہ رہنماؤں پر عدالت ہوتی ہے اور شہر پر عدالت ہوتی ہے، یعنی یروشلم پر۔ قوم پر عدالت اور رہنماؤں پر عدالت کی کیا وجوہات ہیں؟ ہم نے جانا کہ انہوں نے اپنے دل میں اپنے بتوں کو نصب کیا اور دل ہی تمام جذبات کا محور ہے۔ انہوں نے گناہ سے محبت رکھی اور انہوں نے اپنی ٹھوکر کھلانے والی بد کرداری کو اپنے سامنے رکھا، جس کا مطلب ہے کہ وہ اپنے گناہوں پر شرمندہ نہ تھے بلکہ وہ اس پر فخر۔ بھائی یوسف کیا کہیں گے آپ؟ پھر 9ویں اور 10ویں آیت میں ہم نے کچھ عجیب الفاظ پر غور کیا۔ اگر نبی کچھ فریب کھا کر کہے تو وہ کہتا ہے میں خداوند نے اس نبی کو فریب دیا۔ اس کا کیا مطلب ہے کہ خداوند نے نبی کو فریب دیا اور ان سے بات کرتا ہے؟ جی، یہ عدالت یا سزا کا ایک عمل ہے، لیکن پہلے اس نے فریب کھایا، اس نے فریب کو چاہا۔ مطلب نبی نے یہ سزا کا ایک عمل ہے، خدا اسے سزا دیتا ہے، اور ہم نے فرعون کی کہانی میں بھی اس بات کو سمجھا۔ فرعون نے دل کو سخت کیا، مطلب خداوند نے اس کے دل کو سخت کیا۔ صحیح۔ اور کلیسیا کے اٹھائے جانے کے بعد کیا ہوگا؟ دوسرے تھسلنیکیوں میں اسی سبب سے خدا ان کے پاس گمراہ ہونے والی تاثیر بھیجے گا تاکہ وہ جھوٹ کو سچ جانے۔ صحیح۔ یہ ایک طریقہ ہے جس سے خدا لوگوں کو سزا دیتا ہے جو اپنے دل کی خواہشوں کو چاہتے ہیں، خدا انہیں وہ چاہنے دیتا ہے۔ اخیب خدا ان کے پاس نہ گیا بلکہ جھوٹے نبیوں کے پاس گیا، بری روح نے اسے بہکایا جھوٹے نبیوں کی جھوٹی خبر کے وسیلے۔ جی صحیح۔ بھائی یوسف، بالکل۔ ٹھیک ہے۔ تمام مہمانوں خدا کا کو شکریہ، برکت بھائی دے۔ یوسف آپ کا بھی شکریہ۔ عزیز ناظرین، اگر اسرائیل بطور انگور خدا اور انسان کو خوش کرنے والی میں بننے میں ناکام رہا، مسیح اس کے نام کو جلال ملے انگور کا حقیقی درخت ہے جس نے خدا اور انسان دونوں کو خوش کیا، جیسا کہ یسوع نے خود کہا کہ میں نے زمین پر تجھے جلال دیا، اور وہ میں بنا جس نے انسان کو خوش کیا۔ کروڑوں لوگ زمانوں سے مسیح کے پاس آ کر خوشی پا رہے ہیں۔ میری دعا ہے کہ آپ بھی آج ان میں شامل ہوں۔ آپ مسیح کی ذات کے متعلق سن رہے ہیں تو اپنے دل اس کے لیے کھولیں، آپ کو وہ خوشی ملے گی جو بے انتہا ہے۔ حبشی کھوجے کو جو کچھ کہا گیا وہ آپ کے لیے بھی ہوگا۔ جب اس نے مسیح کو جانا اور اس پر ایمان لایا، وہ خوشی کرتا ہوا اپنی راہ چلا گیا۔ اگلی قسط میں آپ سب سے پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔